अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीन आशिक। फैसलाबाद में एक घनौना तरीन वाकया पेश आया है। एक बड़ा ही सीधा साधा, एक शरीफुन नफ्स लड़का, एक ताबेदार बेटा, एक ताबेदार भाई। इस लड़के की तो पूरा खानदान तारीफें करता नहीं थकता, तारीफों के पुल बांधे जाते हैं। हर शख्स इसकी शराफत की गवाही देता है। 23 जून को इनकी जिंदगी में ऐसा वाकया पेश आता है जिससे पूरे खानदान की जिंदगी तबाहो बर्बाद हो जाती है। वो सीधा साधा लड़का, वो सीधा साधा भाई 23 जून को रात के 11 बजे अपनी शादीशुदा बहन और उसके शौहर यानी कि इसके बहनोई, इन दोनों की नाजेबा वीडियोस को और इनकी तस्वीर को पूरे खानदान में और दोस्तों के व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर कर देता है। जैसे ही ये वीडियोस और तस्वीर सब देखते हैं तो हक्के बक्के हो जाते हैं। ये तो हमारा शरीफ तरीन लड़का है, इसने ये क्या हरकत कर डाली। इस लड़के को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, तफ्तीश भी कर ली है और तफ्तीश के दौरान एक अनोखी हकीकत इस लड़के ने पुलिस को बताई है, जो सुनकर सभी हैरान और परेशान हो जाते हैं कि वक्त और हालात कैसे एक अच्छे खासे शरीफ आदमी को बदल देते हैं। भाई को हुआ क्या था, कैसे अपनी सगी बहन की तस्वीर और वीडियोस को वायरल कर सकता है, और सवाल ये पैदा होता है कि इसके पास वो वीडियोस कैसे आ गई बहन की, वो तस्वीर कैसे आ गई बहनोई की, जो कि नाजेबा है, काबिल एतराज है। फैसलाबाद में अफसोसनाक वाकया पेश आया है और फैसलाबाद का इलाका है फैक्ट्री एरिया, जहां पर ये वकुआ पेश आया। फैमिली रहती है, घर के सरबराह का नाम है असलम अंसारी साहब। असलम अंसारी साहब की अहलिया का नाम है यास्मीन बीबी। इनके 2 बच्चे हैं, एक बेटा है एक बेटी है। बेटी बड़ी है, बेटी का नाम है सहरिश, और बेटा बेटी से छोटा है और इसका नाम है इरफान। इरफान जो है वो लगभग कोई 23 से 24 साल का है। अब जो सहरिश है वो चूंकि बड़ी है तो सहरिश की शादी वालिदैन कर देते हैं। सहरिश दुबई में शिफ्ट हुई, वहीं पे सेटल्ड है और बेहतरीन अंदाज में अपने शौहर के साथ जिंदगी गुजार रही है। साल में 1 मरतबा और कभी कभार 2 मरतबा भी ये फैसलाबाद आती है और सारे खानदान वालों को मिल मिला के वापस जाती है। ये पूरी फैमिली बहुत डिसेंट है और इरफान तो है ही शरीफ लड़का जिसकी तारीफें पूरा खानदान करता है। 2023 में शदीद बीमार हो जाते हैं असलम अंसारी साहब, जो कि घर के सरबराह हैं। बहुत जगहों पर लेकर गए, मुख्तलिफ जगहों से इलाज करवाया, लेकिन अंसारी साहब की डेथ हो गई। अब जब अंसारी साहब का इंतकाल हो गया तो घर के हालात बड़े डिस्टर्ब हुए, सिस्टम चलाना मुश्किल होने लगा। इरफान अभी चूंकि स्टूडेंट था, पढ़ रहा था, अभी सेटल तो था नहीं। ऐसे हालात में सहरिश, जिसकी अपने हाथों से वालिद ने शादी की थी, दुबई में वेल सेटल्ड थी, उसने अपनी वालिदा से ये कहा कि अम्मी एक आफत आ गई है, कोई बात नहीं, मिलकर उसको काट लेंगे, आप परेशान नहीं हो। मैं ऐसा करती हूँ, हर महीने आपको कुछ पैसे भेजूंगी, उससे आपने घर के अखराजात को पूरा करना है और परेशान नहीं होना। औलाद भी मुश्किल वक्त में काम आने के लिए होती है और ये हमारा फर्ज है। अब सहरिश तो सहरिश का जो शौहर था वो भी बहुत डिसेंट, बहुत कोऑपरेटिव था और उसको इस सारी बात पर किसी किस्म का कोई एतराज नहीं हुआ। उसने कहा बिल्कुल मैं बेटा हूँ, मैं मदद करूंगा और मैं रजामंद हूँ। मुझे तुम्हारा ये फैसला बहुत अच्छा लगा कि तुम अपनी माँ को सपोर्ट कर रही हो। उधर से सहरिश पैसे भेजने लगी, वालिदा उससे घर के अखराजात करती थी और यहाँ इरफान तालीम जो हासिल कर रहा था, 23-24 साल उम्र, वो जब बाप दुनिया से चला गया तो इरफान गलत सोहबत में बैठने लगा। वो दोस्त जो ठीक नहीं थे, जो आवारा थे, लफंगे थे, उचक्के थे, उनके साथ टाइमिंग्स बढ़ती गई मुलाकातों की। अब हुआ कुछ इस तरह से कि इसने सिगरेट पीना शुरू कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता सिगरेट की तादाद बढ़ी, फिर वो सिगरेट नशे वाले सिगरेट बनने लगे, फिर उसके बाद ये नशों पे लगा, फिर उसके बाद ये बदतमीज हुआ, मुंह जुबान हुआ, हाथ छुट हुआ, रातों को घर नहीं आता था। माँ हर टाइम इरफान को समझाती, कभी पीछा करती, कभी फोन करती। जब घर आता उसको बैठ के समझाती कि बेटा अपने बाप का नाम बदनाम नहीं करो, अपनी बहन को देखो, मुझे देखो। लेकिन इरफान को एक भी बात समझ नहीं आती थी और सब ऊपर से गुजर जाती थी। आहिस्ता आहिस्ता इरफान पक्का नशेई बन गया। अब सहरिश तो पैसे भेजती थी घर के अखराजात को पूरा करने के लिए, उसमें ग्रोसरी है, उसमें बेल है, उसके सब्जी है, जो कुछ भी होता है घर में जरूरियात, उसके लिए कुछ पैसे बीच में से जेब खर्च के तौर पर इरफान भी ले लिया करता था अपनी वालिदा से। ये जो जेब खर्च मिलता था वालिदा से, उससे ये नशा खरीदने लगा और नशा करने लगा। अब आहिस्ता आहिस्ता जाहिर है नशा जो ये करता था
بہتر تو ہو نہیں رہا تھا، مزید بڑھتا جا رہا تھا. تو وہ پیسے جو جیب خرچ کے ملتے تھے وہ نشے کے لیے کم پڑنے لگے اور اس کو زیادہ پیسوں کی ضرورت ہوئی. اب 23 جون کو عرفان اپنی ماں سے جیب خرچ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ اماں یہ پیسے بہت کم ہیں، مجھے اور پیسے دو جیب خرچ کے لیے، اس میں کچھ نہیں بنتا. ماں تو جانتی تھی سب. ماں کہتی ہے تم نے اور پیسے لے کے کیا کرنا ہے؟ ان پیسوں سے بھی اور پیسوں سے بھی تم نے نشہ ہی کرنا ہے، اپنی صحت اور اپنی جوانی برباد ہی کرنی ہے جو کہ تم کر رہے ہو. عرفان آگے سے کہتا ہے اماں تم بہت ذلیل کرتی ہو، یہ ہو وہ ہو، مجھ سے پیار نہیں کرتی ہو، کبھی پیسے نہیں دیتی ہو، ہمیشہ میرے پیچھے پڑی رہتی ہو. والدہ کو اور غصہ آتا ہے کہ ایک تو تم غلط کام کرتے ہو، اوپر سے کہتے ہو کہ میں پیچھے پڑی ہوں. اس بات پر ماں بیٹے کا خوب جھگڑا ہوتا ہے، اونچی اونچی. اس جھگڑے کے نتیجے میں عرفان اپنا گرج کیا نکالتا ہے، بلیک میل کیا کرتا ہے پیسے حاصل کرنے کے لیے. بہت ہی گھٹیا حرکت. عرفان گوگل سے کچھ نازیبا مواد کی ویڈیوز اور تصاویر کو ڈاؤن لوڈ کرتا ہے اپنے موبائل میں. اس کے بعد جو لڑکیاں ہیں نازیبا مواد میں، قابل اعتراض مواد میں، ان لڑکیوں کے چہرے کی جگہ پر اپنی بہن کا چہرہ ایڈٹ کر کے لگا دیتا ہے. اسی طرح لڑکوں کی جگہ پر بہنوئی کا چہرہ لگا دیتا ہے اور ایڈٹ کر کے اس کو تیار کر کے یہ ویڈیوز اور تصاویر پورے خاندان کے نمبرز پر واٹس ایپ، دوستوں میں واٹس ایپ، مختلف گروپس میں واٹس ایپ، ہر جگہ شیئر کر دیتا ہے. جیسے جیسے ان ویڈیوز کو خاندان والے، دوست یار، محلے والے تمام لوگ دیکھتے ہیں، ویسے ویسے یاسمین بی بی کو کالز آتی ہیں. یہ کیا کر رہا ہے عرفان؟ یہ کیا شیئر کیا ہے عرفان نے؟ شرم نہیں آتی عرفان کو؟ عرفان تو ہمارا بڑا شریف بچہ تھا، یہ کیسی حرکتیں کر رہا ہے؟ اتنے میں وہ ویڈیوز سہرش بھی دیکھ لیتی ہے، اس کا شوہر بھی دیکھتا ہے اور اس کا سسرال بھی دیکھتا ہے، ان لاس. سہرش اپنی ماں کو گھبرائی آواز میں کال کرتی ہے فوراً دبئی سے. ماں یہ دیکھیں عرفان نے کیا حرکت کرتی ہے آج، اب تو انتہا ہو گئی ہے. میرے شوہر مجھے ذلیل کر رہے ہیں، مجھے باتیں سنا رہے ہیں کہ آج تک ہم انہیں کھلاتے رہے، ان کی مدد کرتے رہے. اس مدد کا یہ صلہ دیا ہے تمہارے بھائی نے؟ مدد تو مجھے کرنی ہی نہیں چاہیے تھی، میں نے تو نیکی کی تھی اور نیکی کا یہ صلہ مجھے بھی دے. سہرش کہہ رہی ہے اب مجھے بتائیں میں اپنے سسرال کو کیا جواب دوں گی؟ تمام مجھ پر تھو تھو کر رہے ہیں فون کر کر کے کہ تمہارا خاندان، تمہارا مائکہ، تمہارا بھائی اس قسم کا ہے. مجھے بتائیں میں کہاں جاؤں؟ ماں کہتی بیٹا یہ لڑکا میرے قابو سے باہر ہے، نافرمان ہے، نشئی ہے، اس نے غلط کیا ہے. اور اس کے علاوہ ماں کے پاس کوئی الفاظ تھے ہی نہیں کہ وہ اپنی بیٹی کو کہتی. پھر عرفان کے پاس گئی اور عرفان سے کہتی ہے عرفان یہ تم نے کیا حرکت کی ہے؟ تمہیں اس بات کا پتا ہے کہ سہرش کے بھیجے ہوئے پیسوں پر ہمارا گھرانہ چلتا ہے، میں اور تم اور گھر کے اخراجات ان پیسوں سے پورے ہوتے ہیں. اب تم نے یہ جو حرکت کی ہے اس کا شوہر ذلیل کر رہا ہے سہرش کو، اب وہ پیسے نہیں بھیجنے دے گا یہاں پر. مجھے بتاؤ کہاں سے روٹی چلے گی، کہاں سے گھر چلے گا؟ تم تو کماتے نہیں ہو، تم تو پکے نشئی بن گئے ہو اپنے باپ کے بعد، تم تو بے حیا اور بے شرم بھی ہو چکے. آگے سے بجائے اس کے کہ عرفان کو شرم آتی، اس نے کیا جواب دیا ماں کو؟ مزہ آ گیا آپ کو مجھے پیسے نہ دینے کا؟ ابھی بھی ٹائم ہے، دے دو مجھے پیسے. اگر نہیں دو گی تو ابھی تو یہ حرکت کی ہے، مزید ایسی حرکتیں بہت سی کروں گا، مجھے بہت کچھ کرنا آتا ہے. پیسے دے دو تو یہیں پہ رک جاؤں گا ورنہ نہیں رکوں گا. ماں کہتی ہے کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں. عرفان کہتا ہے پڑے تو ہیں اتنے پیسے؟ جس پر والدہ یہ کہتی ہے کہ ان پیسوں سے میں نے گھر کا بل ادا کرنا ہے، راشن لانا ہے. تم کیا سمجھتے ہو کہ وہ ایکسٹرا پیسے ہیں؟ خوب جھگڑا ہوتا ہے. اب میں آنے لگی ہوں وقوعے کے اوپر. 25 جون کو عرفان نشے میں دھت ہو کے آؤٹ آف سینسز گھر آتا ہے اور اس کے پاس ایک بڑے سائز کی بندوق بھی ہوتی ہے جو کہ لوڈڈ ہوتی ہے. اور رات 10 بجے کا ٹائم ہے جب یہ گھر آیا. آ کر اپنی ماں سے کہتا ہے جتنے بھی پیسے پڑے ہوئے ہیں مجھے دے دو. ماں کہتی کوئی پیسے نہیں ہے میرے پاس. آگے سے کہتا ہے میں بول رہا ہوں جتنے بھی پیسے پڑے ہیں وہ نکال دو ورنہ آج میرے ہاتھوں قتل ہو جاؤ گی اور پھر وہ پیسے تمہاری قبر پہ لگیں گے. ماں خوفزدہ ہو جاتی ہے، بندوق ہاتھ میں ہے، بیٹا نشے میں ہے، دماغ خراب ہوا ہے، اوپر سے جوان بیٹا ہے. ماں ڈر کے پیسے سارے دے دیتی ہے. ماں سے پیسے پکڑتا ہے، باہر چلا جاتا ہے اپنی لت پوری کرنے کے لیے نشے کی. اس کے نکلتے سار ماں 15 پر کال کرتی ہے. والدہ جب اپنا مسئلہ بتاتی ہے تو پھر اس کال کو وومن پولیس اسٹیشن ٹرانسفر کرتے ہیں اور وہاں سے نفری فوراً سے بتائے ہوئے ایڈریس پر یاسمین کے پاس پہنچ جاتی ہے. آ کر وقوع دیکھتی ہے، ساری بات سنتی ہے اور پھر والدہ کو کہتی ہیں کہ آپ آئیے ہمارے ساتھ اور اس پر پراپر کارروائی کرتے ہیں. قانونی کارروائی کے لیے والدہ صاحبہ ایک درخواست لکھتی ہیں تاکہ پرچہ درج کر لیا جائے اپنے بیٹے کے خلاف.
पर्चा दर्ज होने के बाद, दरखास्त होने के बाद 2 घंटे के अंदर अंदर इस मुलजिम बेटे को पुलिस गिरफ्तार कर लेती है और फिर सामने खड़ा करके तफ्तीश शुरू करती है। मेरी माँ झूठ बोल रही है, मैंने इनको कोई बंदूक नहीं दिखाई, मैं कोई नशा नहीं करता, बल्कि मेरी माँ तो मेरे बाप की विरासत का जो मेरा हिस्सा बनता है वो हिस्सा भी मेरी बहन सहरिश को देना चाहती है। ये मुझसे प्यार नहीं करती, ये सिर्फ अपनी बेटी से प्यार करती है। हमेशा मैं तरसता ही रहा इनके प्यार को, लेकिन इन्होंने मुझे कभी प्यार ही नहीं दिया और हमेशा सबके सामने मुझे जलील किया। वालिदा सर पकड़ के बैठी हैं कि मैं शौहर के बाद किस कदर जलील और रुस्वा हो रही हूँ। पहले तो बेटा बिगड़ा, नशे किए, फिर ये हालात आ गए कि मुझे थाने आना पड़ गया और अब मैं थाने भुगत रही हूँ। अभी तक तो ये केस यहाँ खड़ा है, पुलिस ने तो कार्रवाई की है, मुलजिम को पकड़ लिया है, सारा मामला आपके सामने है। लेकिन याद रखिएगा, खसूसी तौर पे यास्मीन साहिबा, मेरी आपसे ये पर्सनली रिक्वेस्ट है, मैंने बड़े ऐसे केसेस देखे हैं जहां पर माँ को फिर बेटे पे तरस आ जाता है कुछ महीनों के बाद, और तरस आने के बाद माँ ये कहती है चलो एक हुए क्या खैर है, माफ करती हूँ, शायद ठीक हो जाए, शायद ये जो हुआ ये काफी है इसको ठीक करने के लिए, बदल जाएगा। लेकिन यकीन करें बहुत कम ऐसे केसेस होते हैं जिसमें नशई ठीक हो जाए। नशई नहीं ठीक होता, वो अपनी आदतें नहीं छोड़ता। इससे आगे मैं क्या कह सकती हूँ। शुक्रिया।